गुरुजी मेरा सवाल है कि भगवान कल की अवतार का क्या उद्देश्य है? कल की अवतार का उद्देश्य क्या है? जी सर। जब कलयुग में पाप बहुत बढ़ जाएगा, तब कलयुग के अंत में जब चारों तरफ केवल अधर्म ही अधर्म होगा, तब भगवान कल की आएंगे और पुनः धर्म की स्थापना करेंगे। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अल्लाह पाक ने हर कौम की रुश्द व हिदायत के लिए किसी न किसी नबी को इस कायनात के अंदर भेजा है। कुरान और अहादीस में जिन अंबिया के नामों का जिक्र है उनकी तादाद 100 के करीब है, जबकि अल्लाह पाक ने तकरीबन 1,24,000 पैगंबर भेजे। जब अल्लाह पाक ने कुरान में ये फरमा दिया कि मैंने हर कौम के लिए नबी भेजा है, तो फिर हजारों साल तहजीब रखने वाला हिंदुस्तान कैसे नबी से महरूम रह सकता है। हिंदुओं की मशहूर मजहबी किताबों में एक खालिक व मालिक, जन्नत व दोज़ख और आखिरत का तस्वुर मौजूद है। इसके अलावा सरवर कायनात फख्र दो जहां हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में भी वाज़ेह पेशन गोइयां हिंदू मत की किताबों में मौजूद हैं। संस्कृत और हिंदू मजहब के मायानाज प्रोफेसर, जो कि इलाहाबाद यूनिवर्सिटी भारत में बतौर प्रोफेसर खिदमात अंजाम दे रहे हैं, उन्होंने हिंदी जुबान में एक किताब कल की अवतार और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साहिब के नाम से लिखकर भारत में तहलका मचा दिया, जिसका बहुत सी जबानों में तर्जमा भी किया जा चुका है। जबकि हिंदुओं के बड़े बड़े पंडित भी इस किताब को झूठा साबित नहीं कर पा रहे। इस किताब में लिखारी ने उन तमाम पेशन गोइयों को यकजा कर दिया है जो कि हिंदुओं की मुकद्दस किताबों में अल्लाह के आखिरी नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में लिखी हुई हैं। नाज़रीन गिरामी, हिंदुओं का यह अकीदा है कि बुराइयों के खात्मे के लिए 10 अवतारों यानी पैगंबरों ने इस दुनिया में आना है, जिनमें से 9 पिछले 3 युग यानी अदवार में आ चुके हैं और अब आखिरी दौर यानी कल युग में कल की अवतार यानी आखिरी नबी को आना है। जबकि हिंदुओं का ये भी मानना है कि ये कल युग कई हजारों साल पहले शुरू हो चुका है और दुनिया के तबाह होने तक यही दौर रहेगा। इसीलिए हिंदू अब कल की अवतार या आखिरी मसीह के मुंतजिर हैं, जिसकी खबर उनकी तमाम मुकद्दस किताबों में मज़कूर है। हिंदुओं की जानी मानी किताब भगवत पुराण में लिखा है कि कल युग यानी आखिरी दौर का एक बड़ा हिस्सा गुजर चुका है। यही वो दौर है जिसमें भगवान ने आखिरी और ताकतवर अवतार को भेजना है। नाजरीन गिरामी, ये याद रहे, पैगंबर और अवतार हम माना अल्फाज हैं जिनका तस्वुर हिंदू मजहब में मौजूद है। भगवान पुराण के अशलोक में कल की अवतार यानी आखिरी पैगंबर की जाए पैदाइश, खानदान और वालिद के बारे में कुछ यूं लिखा है कि वो कल की विष्णु यश के घर शंबल के मकाम पर बड़े परोहत के खानदान में पैदा होंगे। नाजरीन गिरामी, इस पेश गोई के मुताबिक कल की अवतार यानी आखिरी नबी जहां पैदा होंगे, इसका नाम शंबल होगा। डॉक्टर वहद प्रकाश अपनी शोहरत याफ्ता किताब कल की अवतार और मोहम्मद साहिब के सफ़ा नंबर 29 पर लिखते हैं कि संस्कृत जबान में लफ्ज़ शंबल को 3 मानों में लिखा जा सकता है। पहला ये कि शंबल का माना अमन की जगह हो, और दूसरा ये कि वो मकाम जो पानी के करीब हो, और तीसरा माना ये है कि ऐसा मकाम जिसकी तरफ लोग खींचे चले जाएं। और ये सब जानते हैं दुनिया भर में मक्का के अलावा ऐसा कोई मकाम नहीं। इस पेश गोई में दूसरी बात ये बताई गई है कि कल की इस शहर के बड़े पुरोहित के घर में पैदा होगा। और ये एक मारूफ हकीकत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा जान जनाब अब्दुल मुत्तलिब कुरैश मक्का के सरदार और बैतुल्लाह के मुतवल्ली थे। ज़ेर नज़र पेश गोई में कल की अवतार यानी आखिरी नबी के वालिद का नाम विष्णु यश लिखा गया है। विष्णु यश की तारीफ हिंदुओं की मुकद्दस किताब ऋग्वेद में इस तरह बयान की गई है कि विष्णु खुदा का नाम है और यश का माना बंदा या गुलाम है, यानी विष्णु यश का मतलब होगा अल्लाह का बंदा। जबकि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद मोहतरम का नाम भी अब्दुल्ला यानी अल्लाह का बंदा है। इसी तरह से कल की पुराण के सफ़ा नंबर 11 पर कल की अवतार यानी आखिरी नबी की वालदा का नाम सोममती लिखा गया है। संस्कृत में इसके माना पुर अमन या अमन वाली के हैं, जबकि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा का नाम भी आमना
یعنی امن والی ہے۔ اسی طرح کلکی پران میں کلکی اوتار یعنی آخری نبی کی تاریخ پیدائش کا یوں ذکر ہے کہ وہ چاند کے مہینے مادو کی 12 تاریخ کو پیدا ہوں گے۔ مہابھارت میں کلکی اوتار یعنی آخری نبی کی 8 خصوصیات کو خاص طور پر ذکر کیا گیا ہے، یعنی کلکی اوتار میں معرفت الہی، ضبط نفس، معزز حسب و نسب، الہامی علم، متوازن گفتگو، شجاعت و بہادری، سخاوت اور جذبہ احسان مندی کوٹ کوٹ کر بھرا ہوگا۔ اور بے شک جو بھی سرور کائنات نبی آخر الزماں حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی سیرت مبارکہ کو پڑھے گا تو یہ جان جائے گا یہ خصوصیات تو حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس میں رچی بسی ہوئی تھیں۔ ہندوؤں کی مقدس کتاب اشلوک میں یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ کلکی اوتار یعنی آخری رہبر دیودات یعنی خدائی گھوڑے پر سواری کرے گا، جبکہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اللہ کے بھیجے نایاب براق پر سفر معراج کیا، جس سے ایک اور پیشن گوئی بھی پوری ہو گئی۔ اور ہندو جس کلکی اوتار کا انتظار کر رہے ہیں وہ کوئی اور نہیں بلکہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ہے۔ کلکی پران نامی ہندی کتاب کے صفحہ نمبر 5 میں کلکی اوتار یعنی آخری نبی کی یہ پیشن گوئی بھی کی گئی ہے کہ وہ اپنے 4 ساتھیوں کے ساتھ مل کر شیطان کو تباہ کر دے گا۔ اور اس کے علاوہ ایک اور اہم پیشن گوئی یہ بھی ہے کہ جس کا ترجمہ یوں ہے کہ جنگ کے میدان میں ان کی دیوتاؤں یعنی فرشتوں کے ذریعے سے مدد کی جائے گی، جبکہ ہندو مذہب میں فرشتوں کے لیے دیوتا کا لفظ عام استعمال کیا جاتا ہے۔ اب اگر دیکھا جائے تو نبی مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی فرشتوں کے ذریعے سے کئی مرتبہ مختلف غزوات میں مدد کی گئی، جس کا ذکر قرآن مجید میں بھی مذکور ہے۔ ناظرین گرامی، محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم وہ ہستی ہیں جن کے بارے میں قدیم مذاہب کے ماننے والوں کو خود ان کی مذہبی کتابوں میں کھلی خوشخبریاں اور پوری انسانیت کے لیے مسلمہ لیڈر کی حیثیت سے تسلیم کرنے کی ہدایات جاری کی جا چکی ہیں، جس کی بنا پر نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی شخصیت ان کے لیے ہرگز اجنبی نہیں ہے، بشرط کہ وہ اپنی مذہبی کتابوں کی ان گواہیوں سے پوری طرح سے واقف ہوں۔ اور تمام مذاہب کی مقدس کتابوں میں من و ان ان کی آمد کی پیشن گوئیاں صاف الفاظ میں درج ہیں۔ ہندوؤں کی مقدس کتابیں جس کلکی اوتار کی آمد کی دہائی دے رہی ہیں وہ کوئی اور نہیں بلکہ محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ہی ہیں، جن کی آمد کے بعد اب کسی نبی، رسول اور رہبر کو ہرگز نہیں آنا۔ نجات اسی میں ہے کہ نبی آخر الزماں صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اور ان کے پیغامات کو دل و جان سے مان لیا جائے۔ آخر میں ناظرین گرامی، آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ تمام انسان بشمول ہنود و یہود حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی امت میں داخل ہیں، البتہ جنہوں نے حضور کو نبی مان کر آپ کی تمام باتوں کی تصدیق کی اور کلمہ طیبہ کا اقرار کیا تو ایسے لوگ مسلمان اور امت اجابت کہلاتے ہیں، اور جنہوں نے آپ کو نبی نہ مان کر آپ کی باتوں اور کلمے کا انکار کیا تو ایسے لوگ غیر مسلم اور امت دعوت کہلاتے ہیں۔ اللہ پاک مجھے اور اس ویڈیو کے دیکھنے والے ہر انسان کو نبی محترم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی زیارت نصیب فرمائے اور بروز قیامت ہمیں رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت کا دامن نصیب فرمائے۔